अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। लहसुन का इस्तेमाल कुदरती एंटीबायोटिक, इसका बहुत ही ज़बरदस्त फ़ायदा है पोल्ट्री में। इसकी खुराक से जो इसकी जिसे हम योमिया डोज कह लें बर्ड के देने का तरीक़ाकार और इससे हम कितना टाइम दे सकते हैं, इन सब के बारे में शऊर ना होने की वजह से हम इस एंटी बैक्टीरियल को अपने बर्ड के लिए टॉक्सिक बना देते हैं। तो आज की वीडियो में पूरी इंशाल्लाह इसकी हम कोशिश करेंगे आपको इसका शऊर देने की। पहली चीज़ तो आप ये समझ लें कि लहसुन को इस्तेमाल क्यों किया जाता है, फिर इसके बाद हम इसका बेहतरीन तरीका जानेंगे और ख़ुराक के बारे में जानेंगे। कुदरती ग्रोथ प्रमोटर, नेचुरल ग्रोथ प्रमोटर कह लें, जब हम वो बनाते हैं अपने बर्ड को एंटीबायोटिक इब्तदाई तौर पे मुमकिना बीमारियों के ख़तरात से बचाने के लिए, ख़ास कर उसका निज़ाम इंहिज़ाम में पैदा होने वाले पेश आने वाले मसाइल, उसका कब्ल अज़ वक्त जिसे हम एहतियाती तौर पे इलाज से पहले की दवा कहते हैं, कमर्शियल फीड में डाली जाती हैं और इस्तेमाल कराई जाती हैं। फ़ायदा उसका कम है, नुकसान बहुत ज़्यादा, क्योंकि आपके दीगर ममालिक में, बल्कि ये कहें कि यूरोपीय यूनियन इसे बैन कर चुकी है। हमारे पाकिस्तान में अब भी ये इस्तेमाल हो रही है और इसका ना सिर्फ बर्ड को नुकसान पहुंचता है, इसे खाने वाले को भी इसका नुकसान पहुंच सकता है। तो बर्ड को नुकसान इस तरह पहुंचता है कि इब्तदाई दिन में बर्ड का जो मुदाफ़ती निज़ाम है, इम्यूनिटी सिस्टम जिसको हम बोलते हैं, उसको उसकी अफजाइश हो रही होती है पहले 3 हफ्ते में। एंटीबायोटिक जो हैं उससे इसकी अपनी इम्यूनिटी की जो ग्रोथ है वो मुतासिर होती है। बीमारियाँ पहले 3 हफ्ते के अंदर ब्राइलर है या गोल्डन मिस्री है उसको पकड़ लेती हैं आके। तो अगर हम एंटीबायोटिक को हटाएं तो उससे हमारे बर्ड पे ज़्यादा अच्छा असर पड़ेगा, उसकी मुदाफ़ती निज़ाम मज़बूत बनेगा। अब अगर हम एंटीबायोटिक हटा दें तो फिर हमारे पास इसकी रिप्लेसमेंट क्या होनी चाहिए? तो इस लहसुन को इसका रिप्लेसमेंट के तौर पे हम इस्तेमाल करते हैं और इसे इस्तेमाल अगर इसकी ख़ुराक के मुताबिक जो एक परिंदे को जितनी इसकी ज़रूरत है उसको सामने रखते हुए और बनाते वक्त इसका तरीक़ाकार पूरा जान के अगर हम इस्तेमाल कराएं तो फिर तो बहुत ही बढ़िया, बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा। अब जान लें इसका आपने अपने बर्ड को देने का तरीका क्या इख्तियार करना है। पहली चीज़ ये कि हम आपको रिकमेंड करेंगे आप पाउडर फॉर्म में फीड में मिक्स करके अपने बर्ड को खिलाओ। पानी में उबाल के रखने से उसमें ठीक से वो बॉयल ना हो, ठीक से आप उसको संभाल ना सकें बॉटल में, उसका स्टील के मटेरियल में, सिल्वर के मटेरियल में, इस तरह के वाटर जो कंटेनर होते हैं उसमें हम डाल के उसे अगर इस्तेमाल कराएं बर्ड को तो वो जहरीले असरात, केमिकल रिएक्शन जिसको बोलते हैं, उसकी वजह से बर्ड को नुकसान होना शुरू हो जाता है, उसका डाइजेस्टिव सिस्टम मुतासिर होता है। तो हम कोशिश ये करें कि हम इसका इस्तेमाल ही उस तरीके पे करें जहाँ पे ये ख़तरा हो ना, तो वो बेहतरीन तरीका है। अगर आप बाज़ार से पाउडर नहीं ख़रीदना चाह रहे तो आप ख़ुद से देसी लहसुन जो हमारे यहाँ काश्त होता है उसको आप धूप में सुखा लें। आजकल गर्मी का मौसम है, ज़्यादा से ज़्यादा 3 दिन 4 दिन इसमें, और जनूबी पंजाब वाले साइड पे तो हो सकता है आपका 3 दिन में बिल्कुल ही ये ड्राई हो जाए। उसके बाद आप इसे ग्राइंडर में बारीक कर लो। अब इसकी खुराक के बारे में आपको बता देते हैं। 2 मुख्तलिफ ट्रायल इसके अप्रूव हैं। बढ़िया FCR किस ट्रायल पे आया मैं आपको वो डोज बता देता हूँ। उसको बोलते हैं 1.32%। आसान लफ्ज़ों में आपको बता दूँ
کہ 100 کلو فیڈ میں 1 کلو 320 گرام، یہ 100 kg میں اس کی ڈوز ہے۔ 50 kg کا اگر بیگ ہے تو میں اس کو ہاف کر لوں گا۔ اب اگر میں کہوں کہ میرے گھر میں مرغیاں ہیں تو مجھے پر برڈ ڈوز اس کی چاہیے، تو آپ کی مرغی بالغ قریب 100 گرام کے قریب وہ اٹھا لیتی ہے خوراک، تو آپ اس کو 1 کلو 320 گرام کو اگر تقسیم کر دو 100 پہ، تو آپ کے ایک برڈ کی خوراک نکل آئے گی، اور آپ اپنے برڈ کو وہ پاؤڈر کی شکل فیڈ میں مکس کر کے دے سکتے ہیں۔ اور احتیاط فیڈ میں مکس کرنے کی یہ سمجھ لو کہ اگر آپ نے اپنی فیڈ کو، میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا، پانی لگا کے، جسے کہتے ہیں فیڈ کا، آپ نے کمرشل فیڈ سے آپ نے اس کی فرمنٹیشن کی اور وہ اپنے برڈ کو کھلایا، مفید بیکٹیریا آپ نے بنائے، تو اس میں تو 100% وہ فیڈ بھی زہر ہے اور یہ بھی زہر ہے۔ میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ اسے بنانے کا بھی اگر شعور آپ لوگ لے لو تو پھر بھی وہ نہیں کرو گے، کیونکہ وہ کسی صورت بھی ٹھیک نہیں ہے۔ تو یہاں پہ لیسن کو اگر ہم ابتدائی دنوں میں اپنے چوزے کی اچھی گروتھ کے لیے استعمال کریں، بہت اچھا ہے۔ سالمونیلا ٹائیفائڈ پلورم جو ہمارے ابتدائی چوزے کو مسئلے پیش آتے ہیں، اس کے لیے بہت بڑھیا ہے۔ آپ صحت کی حالت میں برڈ کو استعمال کرانا چاہ رہے ہو، اس کے لیے بھی بہت بڑھیا ہے۔ یہ کسی عمر میں بھی استعمال برائلر والے بھی اسے کر سکتے ہیں۔ ڈوز اس کی یہی رہے گی جو آپ کو بتائی ہے، بالغ میں بھی اور بچے میں بھی، کیونکہ اس کا جو آپ کو فیڈ کا وزن بتایا ہے، جب انٹیک چھوٹے کا ہوتا ہے تو وہ جب جوان برڈ پہ اس پہ وہ بلوغت پہ پہنچتے ہیں، تو اس کو اگر اس کی لیسن کی مقدار زیادہ چاہیے تو انٹیک بڑھا، خود بخود اس نے وہ پورشن لے لیا۔ چھوٹا تھا، ابتدائی دن میں تھا، انٹیک بھی کم تھا، گرام میں تھا، 30 گرام میں تھا، 20 گرام میں تھا، 13 گرام میں تھا، کتنے میں بھی تھا، اتنی اس کو جو ڈوز لینا ہے وہ لے چکا۔ پھر سے رپیٹ کر دیتا ہوں آپ کو کہ لہسن کو ابال کے آپ اگر اپنے کسی سٹیل کے برتن میں، سلور کے برتن میں آپ اسے محفوظ کر کے رکھ دیتے ہیں، یا پیٹ بوٹل میں آپ اسے محفوظ کر دیتے ہیں، یہ طریقہ کار ٹھیک نہیں ہے۔ اس کو اگر پانی کے اس میں کرنا ہو تو اس کے لیے ہمیں پانی بھی دوسرا چاہیے جس کا ہارڈنس کم ہو۔ اس کو بوائل کرنے کا اس کا اپنا ٹیمپریچر ہے، پھر اس کو ڈرائی کیا جائے اور اس کے اندر جو نمی کا تناسب ہے، وہ ساری چیزیں ایک پوری ایک میکینزم عام آدمی اس میں کوتاہی کر سکتا ہے، اس لیے ہم نے اسے ڈسکس نہیں کیا۔ تو آپ پاؤڈر شکل میں استعمال کرو، انشاءاللہ اس کا آپ کو بھرپور فائدہ ہونے والا ہے۔